बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत मुबारक हो रजब फैमिली को। आज रजब भट्ट 376 वाले केस में बाइज्जत बरी हो गए। वीडियो को आज ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, मैक्सिमम लोगों तक आप लोगों ने मेरी आवाज़ पहुंचानी है। आप सबको पता है मैं डे वन से इस चीज़ को कवर कर रहा हूँ, मुझे भी बहुत ज़्यादा मसाइल इसमें आए, लेकिन आज मैं अपनी ज़ुबान बंद नहीं करूँगा। रजब भट्ट, मान डोगर, जहांगीर, जवाद, सबके नाम इस पर्चे में से निकल चुके हैं। सारे के सारे बेगुनाह साबित हो गए हैं। इतने दिनों से जो हम लोग चीख रहे थे और बोल रहे थे, तकरीबन 2 माह हो गए सारे मामले को। डे वन से मैं ये बात बोल रहा था, मैं दोनों से मिला, दोनों को मैंने एक्सपोज किया और मैं यही बोल रहा था कि यार नाहक FIR दी गई है, नाहक FIR दी गई है और ख़त्म होनी चाहिए ये चीज़, लेकिन कोई नहीं सुन रहा था। लेकिन आज हमारे जो इदारे हैं, मैं कहूँगा कि हमारे इदारों ने साबित किए कि वाकई पाकिस्तान के अंदर कानून है। सलमान की जहाँ तक मैं बात करूँ तो सलमान को 3 तारीख को दोबारा से उसको बुलाया गया, उसकी पेशी है 3 तारीख को उसने दोबारा से पेश होना है, लेकिन बाकी सब लोगों के नाम इसमें से निकल चुके हैं। देखें व्यूअर्स, ये मामला था सलमान और आयशा का, लेकिन रजब भट्ट के ऊपर डाला गया, उसके दोस्तों पर डाला गया, उसके बेनोई पर डाला गया। क्यों? इतने दिनों से सबको जलील किया गया, क्यों? और आज जब वो पेश हुए हैं, उन्होंने अपने सबूत दिए हैं, तो टाइम ही नहीं लगा। इतनी कोई लंबी प्रोसीडिंग आज चली नहीं है। तो जज साहब ज़ाहिर बात है रिस्पेक्टेबल बंदे हैं, नॉलेजेबल बंदे हैं, और वो उन्होंने चीज़ें देखी, उन्होंने रजब भट्ट को फ्री कर दिया। उन्होंने बोल दिया भाई आप इस पर्चे से ही आउट हो, आपका नाम बीच में होना ही नहीं चाहिए था। खैर मैं बात करूँगा कि इतने दिनों से मसला चला और पेशियाँ हुई, पर रजब भट्ट के नाम, आज रजब भट्ट ने प्रॉपर इंटरव्यू भी दिया। इससे पहले रजब भट्ट ने इस चीज़ के ऊपर कोई इंटरव्यू नहीं दिया, लेकिन आज फर्स्ट टाइम उन्होंने प्रॉपर इंटरव्यू दिया है। उन्होंने मीडिया वालों से बात की है, रिपोर्टर से बात की है, सबको उन्होंने अपना जो उनके दिल में बात थी वो बोली है। तो व्यूअर्स, रजब भट्ट के ऊपर ना हक ये एक पर्चा था जिसके अंदर उसको नॉमिनेट किया गया था। अल्लाह का शुक्र है कि उसमें से उनका नाम चला गया। हाँ, जहाँ तक मैं बात करूँ सलमान की, 3 तारीख को अल्लाह करे गुड न्यूज़ मज़ीद भी हमें मिले, लेकिन आज जब जिस तरह आज एटीट्यूड लग रहा था आयशा का या उनके वकला का, तो मुझे लगा कि शायद आज चीज़ें कुछ गलत ना हो जाए, लेकिन अल्लाह पे तवक्कल रखते हैं। उन्होंने अपनी कोशिश की, इन्होंने अपनी कोशिश की, और एट द एंड रिजल्ट क्या मिला? हक और सच की जीत आज हो गई है। तो कहाँ गए वो बड़े बड़े दावे, कहाँ गई वो बड़ी बड़ी बातें जो लोग बोला करते थे यार कुछ भी नहीं हो सकता, ये गिरफ्तार होंगे, ये निकल नहीं सकते, 376 का पर्चा है। कहाँ गए हमारे वो रिपोर्टर साहिबान? बड़ी बड़ी बातें करते थे, इस FIR को पढ़ा करते थे और कहते थे रजब भट्ट तो इस दफ़ा गया, 376 में गया और इसके साथी भी गए, ये 10 साल के लिए अंदर जाएंगे, ये नहीं छूटेंगे, ये होगा वो होगा। मैं बार बार आपको ये बार बोल रहा था कि नॉमिनेट गलत किया गया। रजब भट्ट को नॉमिनेशन बनती ही नहीं है, 376 बनती ही नहीं है, उस पर तो इल्ज़ाम ही नहीं है। लड़की खुद ये बात बोल रही है कि रजब भट्ट ने तो मेरे साथ कुछ किया ही नहीं है, न जवाद ने किया, न जहांगीर ने किया, न मान डोगर ने किया। जब किसी ने कुछ भी नहीं किया तो फिर उनके नाम डालने की वजह क्या? हमारा कोई ऐसा कानून नहीं है कि जो बंदा किसी के ऊपर गलत FIR करे उसके अगेंस्ट भी एक्शन होना चाहिए? आप क्या कहते हैं इसके बारे में? कमेंट सेक्शन में आप लोगों ने ज़रूर बताना है। कोई भी किसी को पकड़ के, मतलब किसी का कज़न गुनाह करेगा, किसी का भाई गुनाह करेगा, तो क्या सबको रगड़ा जाएगा? ये ज़्यादती है। सलमान के ऊपर भी अभी गुनाह साबित नहीं हुआ, अभी आयशा ने उसको साबित करना है, अभी तक वो साबित नहीं कर सकी। साबित होता तो सलमान जेल की सलाखों में होता, लेकिन अभी तक ये केस चल रहा है। अगर ये केस वन साइडेड होता जैसा कि बोला जा रहा था, और जितने वो कॉन्फिडेंट थी उसने उन पर पर्चा करवाया और सब ये बोल रहे थे कि बस सलमान पहली पेशी में ही अंदर जाएगा, अगर इस केस में दम होता, प्रूफ सही होते, तो क्या ये सब छूट पाते? क्या सलमान को 3 तारीख मिलती? मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ना वो प्रूफ थे, वो सिर्फ मीडिया के ऊपर प्रूफ थे कि मेरे पास ये प्रूफ है, मैं अदालत में दिखाऊंगी, मेरा मेडिकल करा दो। ये सब बातें की बातें थी। सोशल मीडिया पे आके वीडियो बनाना इज समथिंग एल्स, और कोर्ट के अंदर चीज़ें प्रूव करना टोटली डिफरेंट है। खैर, मुबारकबाद तो आज बनती है आप सब के लिए कि आज हक और सच की जीत हुई है। जो डे वन से हम लोग आवाज़ उठा रहे थे, आज अल्लाह ने किया कि वो चीज़ें साबित हुई हैं, हम लोग झूठे साबित नहीं हुए, और इंशाल्लाह 3 तारीख को भी हम लोग सच्चे साबित होंगे। अदालतों में ऐसा नहीं होता कि आप आके बयानात दो और फिर वहाँ से आप बोलो किस बंदे को मैं अंदर कराऊंगा, फलाना कराऊंगा। यहाँ पर मैं रजब भट्ट साहब के जो वकील है, मैं कहूँगा कि बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने केस लड़ा, और आते ही आई थिंक ये दूसरी पेशी है इनकी, दूसरी पेशी में उन्होंने रजब भट्ट को क्लियर करवा दिया। तो ये होता है एक सीनियर वकील का, समझदार वकील का। उन्होंने बातें नहीं की, उन्होंने बयानात नहीं दिए, आए अपनी वर्किंग की है, कोर्ट के अंदर चीज़ें रखी हैं और उसके बाद उन्होंने इंसाफ दिलवा दिया। मियां इशफाक साहब बहुत पाई के वकील हैं, 2 पेशियों में उन्होंने रजब भट्ट को बेगुनाह करार करवा दिया। ठीक है,
اور میں بس یہی کہوں گا, زیادہ الفاظ نہیں ہے میرے پاس, میں صرف اتنا کہوں گا کہ یار انصاف سب کو ملنا چاہیے. رجب بٹ کا کیا قصور ہے؟ اگر اس کو اللہ نے اتنے شارٹ ٹائم میں فیم دے دی ہے, اتنے شارٹ ٹائم میں اگر اللہ نے اس کو عزت دے دی ہے, 2 سال کے اندر اگر اس کے 7 ملین ہو گئے, تو یار آپ لوگ بھی محنت کرو, سب کو محنت کرنی چاہیے. خاص طور پہ ہمارے وکلا بھائیوں کو, سب کو محنت کرو یار, محنت سے آگے آؤ. اس طرح نہیں ہوتا, پبلسٹی اسٹنٹ کسی کو نہیں کھیلنا چاہیے. سب ہمارے بھائی ہیں, کسی کو بھی پبلسٹی اسٹنٹ نہ کھیلو آپ پلیز, یہ کام نہ کرو. کوئی بھی بے گناہ ہو, ڈے 1 سے پتہ تھا عائشہ کیا کر رہی ہے, میرے جیسے بندے کو پتہ لگ سکتا ہے, تو ایک سمجھدار بندے کو کیا نہیں پتہ چل سکتا؟ جو بندہ اس کے ساتھ ہوتا ہے, اس کے کیسز کو دیکھتے کیا ان کو نہیں پتہ کہ یار یہ بندی کیا کر رہی ہے؟ یار پلیز ان چیزوں کو آپ لوگ دیکھیں. جب مجھے پتہ چل گیا کہ بھائی ان دونوں نے گلٹی کون ہے, میں نے اس کے بعد ایکسپوز ویڈیو بھی بنائی, تو اس کے بعد سے لے کے اب تک میں ایک آواز اٹھاتا رہا, سنتا ہی کوئی نہیں تھا. میں ویڈیو بناتا تھا, میرے خلاف 10 ویڈیو بنتی تھی. بھائی کیوں؟ کیا سچ بولنا ہمارے معاشرے میں اتنا جرم بن گیا ہے کیا ہم لوگ سچی بات بھی نہیں کر سکتے؟ جو بات بھی میں کرتا تھا اگلے دن اس پہ ویڈیو بنتی تھی, اس کے بعد مجھے تھریٹ کی کال آتی تھی, اس کے بعد مجھے دھمکیاں دی جاتی تھی, اگر آپ خاموش نہ ہوئے تو آپ کے اوپر بھی پرچہ ہوگا, یہ ہوگا. مجھے وارننگ تک دی گئی. کیوں؟ کیا سچ بولنا یہاں پہ گناہ ہے؟ خدا 50 ویڈیو بناؤ, مسئلہ نہیں ہے. ہم لوگ ایک ویڈیو بنا لیں تو آپ لوگوں کو تکلیف سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو ویورز, حق اور سچ کی آج جیت ہوئی ہے, آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. لیکن میں یہاں پہ بولوں گا, ہم سب آپس میں بھائی ہیں, کسی کے ساتھ کوئی اختلاف نہیں ہے, لیکن پلیز سچ کا ساتھ دیں. آپ لوگ بھی سچ کا ساتھ دو یار. کلیئر نظر آ رہا ہے لڑکی کیا چاہ رہی ہے, معاملات کیا ہو رہے ہیں. اور لڑکی کو بھی میں کہوں گا پلیز آپ بھی ہماری بہن ہو, اس معاملے کو ختم کرو کسی طرح. اپنی جان چھڑاؤ, ان کی بھی جان چھوڑو. آپ اپنی سائڈ پہ ہو جاؤ, وہ اپنی سائڈ پہ ہو جائے. جو کچھ ہو گیا اس پہ مٹی ڈالو, ان معاملات کو ختم کرو. اب صرف سلمان اور عائشہ کا معاملہ رہ گیا ہے, اور دیکھتے ہیں کہ وہ کس سمت میں جاتا ہے. لیکن یہاں پہ عائشہ کو چاہیے کہ اب ان سارے معاملات کو ختم کریں, اپنے سوشل میڈیا پہ فوکس کریں, اپنے کام پہ فوکس کریں. سلمان کو اپنے کام پہ فوکس کرنے دے. آج 2 ماہ سے وہ ڈیلی لائیو آ رہی ہے, وہ ولاگز تک بنا رہی ہے. سلمان کیا کر رہا ہے؟ وہ تو لائیو بھی نہیں آ رہا. سلمان نے کیوں انٹرویوز نہیں دیے؟ ایک وہ لائیو پہ آ کے اس نے بات کی تھی, ایک اس نے پوڈ کاسٹ دیا تھا, اس کے علاوہ کوئی بات نہیں کی تھی. لیکن دوسری سائڈ پہ انٹرویوز, الزامات پہ الزامات, 100 دفعہ ہو گیا, پوزیشنز ہو گئی, باڈی پارٹس ہو گئے. یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے معاشرے کے اندر یار؟ اس کو پوچھنے والا کیا کوئی بھی نہیں ہے؟ جس کا دل کرے گا آئے گا, گندی باتیں کرے گا, ہمیں گمراہ کر کے چلا جائے گا. اس پہ کوئی ایکشن نہیں لینا چاہیے کیا؟ جن لوگوں نے غلط نامینیٹ کیا رجب بٹ لوگوں کو, کیا ان کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لینا چاہیے کیا؟ ہمارے یہاں پہ انصاف نہیں ہے, ہمارے یہاں پہ قانون نہیں ہے؟ ویورز کامنٹ سیکشن میں آپ بتائیے گا آپ کی کیا رائے اس کے بارے میں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بڑی ڈیٹیل سے اس پہ بات کروں گا. ابھی کے لیے بس اتنا ہی کہ رجب بٹ بے قصور ثابت ہو گیا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ یہ بہت بڑی جیت ہے, بہت بڑی جیت ہے. 376 کے پرچے میں سے اس طرح نکل آنا, جس طرح دودھ میں سے ایک بال نکالتے ہو, بالکل وہ نکلے, ثابت کیا, اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کیا. اب اس سے زیادہ میرا نہیں خیال کہ مزید کسی گواہی کی ضرورت ہے. تو رائٹ ناؤ رجب بٹ اس ٹائم پہ بے گناہ ہے. 376 کا کیس اس پہ ٹوٹلی ختم ہو گیا, بے قصور ثابت ہو گیا. لیکن یہاں پہ میں صرف اگین ایک بات کروں گا, کیا جن لوگوں نے اس کو بے گناہ پھنسایا ان کے خلاف کارروائی نہیں ہونی چاہیے؟ کیا جس نے بے گناہ الزام ان پہ لگایا, کیا اس کے خلاف نہیں کارروائی ہونی چاہیے؟ ڈے 1 سے میں لگاؤں, میں چیخ رہا ہوں, لیکن میری باتیں سنی ہی نہیں جا رہی. سوشل میڈیا کے اوپر لڑکی آتی ہے, بیانات دیتی ہے, سب اس کی باتیں سن رہے, سب اس کو فیور کر رہے ہیں, ہمیں برا بھلا بول رہے. کیوں؟ کیونکہ ہم سچ نہیں بول رہے. کیا ہم جھوٹ بول رہے ہیں کیونکہ آپ کو لگتا ہے کہ بھئی ہم لوگ جھوٹ بول رہے ہیں؟ آج ثابت ہو گیا نا, آج ساری چیزیں سامنے آ گئی, کٹا چٹا کھل گیا. میاں اشفاق صاحب آئے ہیں, دوسری پیشی کے اندر ہی انہوں نے معاملات کلیئر کروا دیا. بڑی اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے, حق سچ کی جیت ہے. عائشہ سے ریکویسٹ کروں گا, عائشہ اس معاملے کو ختم کریں. سلمان سے ریکویسٹ کروں گا, سلمان اس معاملے کو ختم کرو. جتنی عزتیں اچھل چکی ہیں انف ہے. مزید آپ اپنی اور اپنے گھر والوں کی عزتیں نہ اچھالیں. اس معاملے کو جلد سے جلد ختم ہونا چاہیے. اگر کورٹ سے پہلے ہی ختم ہو جائے تو میرا خیال ہے زیادہ بیٹر ہے. باقی کامنٹ سیکشن میں آپ کی جو بھی رائے ہو آپ ضرور دیجیے گا. ویڈیو کا اگین زیادہ زیادہ شیئر کرنا ہے, اپنا ڈھیر سارا خیال رکھنا ہے. جلد ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.